बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कुरान मजीद में गालियों के बारे में कोई आयत नाजिल हुई है? कुरान ने गालियों के या गुलू के किन मसादिक को बयान किया है? क्या इस्लाम से पहले भी कोई ऐसा मजहब था जिनके पैरोकार अपने दीन के किसी अकीदे में गुलू की हद तक चले गए हों? शिया न गाली न मुकस्सिर के तीसरे एपिसोड में हम आपको यही सब बताने वाले हैं। पिछले एपिसोड में हमने आपके सामने बयान किया था कि लुगत में यानी डिक्शनरी के एतबार से और इस्तिलाह में यानी टर्मिनोलॉजी में गुलू या तकसीर का मतलब क्या है। लेकिन आज के इस एपिसोड में हम आपके सामने बयान करने वाले हैं कि कुरान मजीद की किन आयात में लफ्ज़ गुलू इस्तेमाल हुआ है और परवरदिगार आलम ने किन मसादिक को गुलू आमेज़ अकायद के तौर पर हमारे लिए बयान किया है। तो इस सिलसिले में सबसे पहले सूरह निसा की आयत नंबर 171 पे निगाह की जाए तो परवरदिगार आलम इस आयत में इरशाद फरमाता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम या अहलल किताब ला तग़लू फ़ी दीनिकुम। ऐ साहिबान किताब, अपने दीन में हद से तजावुज़ मत करो, अपने दीन में गुलू से काम न लो। वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़, और खुदा के बारे में हक़ के अलावा कोई बात ना कहो। यानी इस आयत में परवरदिगार आलम ने लफ्ज़ गुलू के लिए एक फ़िअल इस्तेमाल किया, एक वर्ब इस्तेमाल किया, ला तग़लू। और फिर यहाँ पे एक जुमला, एक आयत का फ़िक्रा परवरदिगार ने वजाहत के तौर पे पेश किया कि गुलू सबसे पहले उस मोरिद को और उस एग्जाम्पल को कहा जाता है जहाँ पर कोई भी नाहक और कोई भी बातिल बात खुदा की ज़ात से मंसूब की जा रही है। इसी आयत में मजीद अगर हम आगे बढ़ें तो हमें यह महसूस होता है कि परवरदिगार आलम ने उस ज़माने में यानी पैगंबर अकरम के ज़माने में जो गुलू का सबसे रोशन मिज़दाक था उसे पेश करते हुए इस आयत में जनाब ईसा और उनके चाहने वाले और उनके मानने वालों का तज़किरा करते हुए बयान किया, इन्नमल मसीहु ईसा इब्न मरियम रसूलुल्लाह व कलिमतुहु अलक़ाहा इला मरियम व रूहुम मिन्ह, कि मसीह ईसा इब्न मरियम सिर्फ अल्लाह के रसूल हैं और उसका कलमा है जो परवरदिगार ने जनाब मरियम के हवाले किया और परवरदिगार की रूह है। यानी अगर किसी शख्स को जनाब मसीह जनाब ईसा इब्न मरियम रसूल खुदा के बारे में कोई नज़रिया कायम करना है तो उस नज़रिए की हुदूद परवरदिगार आलम ने वाज़ेह कर दी कि वो क्या हैं, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के रसूल हैं, वो सिर्फ उसका कलमा है और उसकी जानिब से भेजी हुई रूह है। यानी हज़रत ईसा इब्न मरियम के बारे में किसी को अगर कोई नज़रिया कायम करना है तो वो रिसालत का नज़रिया होना चाहिए, वो नज़रिया ऐसा नज़रिया होना चाहिए जो ख़ुद परवरदिगार ने बयान किया है। इससे हटकर इसके अलावा अगर कोई नज़रिया कायम करता है तो ये नज़रिया हक़ के ख़िलाफ़ होगा, ये नज़रिया एक ऐसी निस्बत होगी जिसे गुलू आमेज़ निस्बत कहा जाएगा। यही वजह है कि परवरदिगार आलम ने इसी आयत में आगे बढ़कर इरशाद फरमाया, वला तक़ूलू सलासा, और तस्लीस के यानी ट्रिनिटी के कायल ना हो जाना। तस्लीस के बारे में आप जानते हैं कि क्रिश्चियनिटी में आज के दौर में भी एक अकीदा पाया जाता है कि उनकी नज़र में जनाब ईसा इब्न मरियम अल्लाह के नाउज़ुबिल्लाह बेटे हैं, फर्जंद हैं, इब्नुल्लाह हैं, और इस बिना पर वो अल्लाह को अब यानी बाप, जनाब ईसा को फर्जंद यानी सन बेटा, और फिर इसी तस्लीस में इस ट्रायंगल में रूहुल कुदुस यानी होली स्पिरिट का भी अकीदा रखते हैं। उनका यह मानना है कि अल्लाह एक मुस्तकिल ज़ात रखता है, उसी के साथ साथ जनाब ईसा इब्न मरियम की भी ज़ात मुस्तकिल है और रूहुल कुदुस भी एक मुस्तकिल ज़ात रखते हैं, लेकिन ये सब अपने इस्तिक़लाल और अपने जुदा जुदा होने के बावजूद खुदाए वाहिद को तश्कील देते हैं। यानी उनकी नज़र में ये तीनों अलग अलग मौजूदात भी हैं और सब साथ में मिलके एक खुदा भी कहलाते हैं। अब इस आयत से हमें ये बात मुकम्मल तौर पर समझ में आती है कि परवरदिगार आलम ने जब गुलू को समझाया है कुरान मजीद में, जब जनाब ईसा और उनके चाहने वालों के कॉन्टेक्स्ट में गुलू के मसादिक को पेश किया है, तो ये बात
اسی دور تک محدود نہیں رہتی یا اسی دین کے پیروکاروں تک محدود نہیں رہتی. یہ ایک کلی قاعدہ اور فارمولا پروردگار عالم نے ہمارے حوالے کیا ہے، اور وہ فارمولا یہ ہے کہ ہم کسی بھی شخصیت کے بارے میں، کسی کی بھی ذات کے بارے میں وہ عقیدہ قائم کریں جو عقیدہ پروردگار عالم نے ہمارے لیے معین کیا ہے، وہ بات، وہ حدود جو پروردگار عالم نے ہمارے لیے ڈیفائن کر دیے ہیں. یعنی پروردگار عالم نے اگر کسی شخصیت کو، کسی ذات کو صرف نبی بنا کر بھیجا ہے تو ہمیں اس بات کا حق حاصل نہیں ہے کہ ہم نبوت کے علاوہ اس کی رسالت کے بھی قائل ہوں. اور اگر کسی کو نبی کے ساتھ ساتھ رسول بنا کر بھی بھیجا ہے تو ہمیں اس بات کا حق حاصل نہیں ہے کہ ہم اس کی امامت کے بھی قائل ہو جائیں. یا اگر کسی ذات کو پروردگار عالم نے نبوت، رسالت اور امامت تینوں منصبوں سے نوازا ہے، جیسے ہمارے اور آپ کے آخری نبی خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو بیک وقت نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں، امام بھی ہیں، تو حضور اکرم کی ذات کے سلسلے میں بھی ہمیں اس بات کا حق حاصل نہیں ہے کہ ان تینوں منصبوں سے، ان تینوں درجات سے بڑھ کر کسی درجے کے قائل ہوں. یعنی ہم پیغمبر اکرم کے بارے میں ابن اللہ ہونے کا عقیدہ یا تصور نہیں رکھ سکتے، ہم پیغمبر اکرم کو نعوذ باللہ شریک خدا نہیں تصور کر سکتے، یا پھر ہم پیغمبر اکرم کی الوہیت کے قائل نہیں ہو سکتے. اب جبکہ ہم حبیب خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کہ پروردگار عالم کی خلق کردہ تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ بافضیلت ہیں، ان کے بارے میں رسالت، نبوت اور امامت سے ہٹ کر کسی عقیدے کے قائل نہیں ہو سکتے، انہیں ابن اللہ یا انہیں شریک خدا یا انہیں خود ذات خدا نہیں کہہ سکتے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ان کے بلافصل جانشین حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام یا پھر سلسلہ امامت میں سے کسی اور امام کی امامت سے ہٹ کر، ان کے ولی خدا ہونے سے ہٹ کر کسی اور عقیدے، یعنی ان کے ابن اللہ، اللہ کے بیٹے، اللہ کے فرزند ہونا، یا خود اللہ کے شریک ہونے، یا خود ذات الہی ان کی الوہیت کے قائل ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ ائمہ طاہرین علیہ السلام نے ایسے کسی بھی غلو آمیز عقیدہ رکھنے والے شخص کو یا گروہ کو اپنی زندگی میں قابل مذمت قرار دیا ہے، ان کی توبیخ کی ہے اور انہیں دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا ہے. اب اگر آج کے دور میں ہمیں ایسا کوئی گروہ، کوئی ایسا فرقہ یا کوئی ایسا شخص نظر آتا ہے جو اپنی کسی کتاب میں، رسالے میں یا پھر اپنی تقاریر کے ذریعے، اپنی خطابت، ذاکری یا شاعری کے ذریعے کوئی ایک ایسا عقیدہ یا ایسا نظریہ پیش کرتا ہے جس کے ذریعے وہ سلسلہ انبیاء میں سے یا سلسلہ ائمہ میں سے کسی ذات کو اس کے منصب سے، اس کے درجے سے، اس کے مرتبے سے بڑھا کر الوہیت کے درجے تک لے جاتا ہے، تو ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جس طرح سے پہلے ائمہ نے ایسے گروہ اور ایسے افراد کی مذمت کی ہے، ہم بھی آج کے دور میں ایسے افراد کی مذمت کریں، ان کی توبیخ کریں اور اس بات کا کھل کر اعلان کریں کہ ان کا تشیع سے یا فرقہ شیعہ سے کوئی رابطہ نہیں ہے اور یہ دین اسلام سے خارج ہیں، ان کا عقیدہ شیعہ عقیدہ کہلانے کے لائق نہیں ہے. اس ایپیسوڈ میں ہم نے سورہ نساء کی آیت نمبر 171 کی تحلیل اور اس کا انالیسس کرتے ہوئے آپ کے سامنے بیان کیا کہ کس طریقے سے پروردگار عالم نے ہمارے حوالے ایک فارمولا کیا، جس فارمولے کے ذریعے سے یہ بات ہمارے لیے مکمل طور پر واضح ہو جاتی ہے کہ ہمیں غلو کا سامنا کیسے کرنا ہے، غلو اور غلو آمیز عقائد سے کیسے لڑنا ہے. لیکن اگلے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے کہ قرآن مجید میں دیگر مقامات پر، دیگر آیات میں کس طریقے سے پروردگار عالم نے غلو کے مصادیق بیان کیے ہیں یا تقصیر کے ایگزامپلز کو ہم سب کے لیے پیش کیا ہے. تو ہمارا اگلا ایپیسوڈ دیکھنا ہرگز نہ بھولیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.